अस्सलाम वालेकुम एरीज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। ये वीक 2 ऑफ मई से शुरू होकर सो ऑन 8 मई तक चलेगा। एक बड़ी तब्दीली है, लेकिन आपके मामलात को यकसर नेचर सपोर्ट करेगी, फितरत आपको सपोर्ट करेगी। मरकरी अपने असली घर में आ जाएगा। अभी वो 2nd हाउस में है, कमज़ोर अभी भी नहीं है एरीज़। लेकिन जब जेमिनी हाउस में जेमिनी का ही रूलिंग प्लैनेट इंटर होगा तो आपके यहाँ बेतहाशा फ़वाइद हासिल और मुफ्त में। उसमें आपका कोई कमाल नहीं है। दिन का हो जाना, इसमें आपका क्या कमाल है? मतलब आपने तो कोई कुछ कोशिश नहीं की, लेकिन दिन तलू हो गया और उसके रास्ते दिखने लग गए और आप अपने कहा। इसी तरह अब आप जैसे ही मरकरी 4 मई को 4 मई को मरकरी अपीयर होगा जेमिनी एंगल पर। ये आपका 3rd एंगल बनता है। उसके पहले जनरल एडवांटेजेस सुने। जब भी मरकरी अच्छी पोजीशन पर आएगा, माइंड एबिलिटीज़ फोकस होने लगेंगी, पब्लिक इमेज बेहतर होने लगेगा, कंसंट्रेशन डेवलपमेंट आएगी, जो आपका अंदाज़े गुफ्तगू है ये काउंट होने लगेगा, अट्रैक्शन लेवल बढ़ेगा, एजुकेशनल एक्टिविटीज़ यानी कि माइंड परफॉर्मेंसेस ऑल टाइप की। एजुकेशनल एक्टिविटी हम लोग इसलिए बोलते हैं क्योंकि माइंड का एक बड़ा हिस्सा हमारे सीखने और सिखाने के अमल को तरतीब देता है, तो वो तो होगा ही होगा। लेकिन साथ में क्रिएटिव स्किल्स, साथ में फोकसिंग स्किल्स, क़ुव्वत हाफ़ज़ा, ड्यूटीफुलनेस, प्लान्स, एक्यूरेसी, एग्जैक्टिव विजन, ये सब मिलेगा। अच्छा, ये सब अभी जनरल एडवांटेजेस हैं, ये तो सभी को मिलेंगे। लेकिन एरीज़ को स्पेशली क्या मिलेगा कि वो अपनी फैमिली की वेलफेयर की तरफ बहुत तवज्जो देने लगेंगे, वो अपने कारोबार की तरफ बहुत तवज्जो देने लगेंगे, वो अपनी सेहत की तरफ बहुत तवज्जो देने लगेंगे। मैंने ये जो 3 फैक्टर स्पेशल बोले हैं कि वो लोग अपने कारोबार की तरफ बहुत तवज्जो देने लगेंगे एरीज़, वो लोग अपनी फैमिली की तरफ बहुत तवज्जो देंगे और वो अपनी सेहत की तरफ बहुत तवज्जो देंगे। इसकी मेन वजह है कि इनके बर्थ चार्ट में या इनके जायचा में मरकरी इन्हीं 3 चीज़ों का स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव होता है। बाकियों के लिए ये माइंड स्किल्स का है और उनके लिए जिस जिस एंगल पर होगा ये 2 फ़ायदे देगा। एक जनरल एडवांटेज जो माइंड स्किल्स है, और जो स्पेशल एडवांटेज होते हैं वो जिस एंगल पर होगा उस तरह के एडवांटेज देंगे। आपके ये एंगल पर है फैमिली के, कारोबार के और सेहत के। सो वो थ्रेड्स जो आपकी साइकोलॉजिकल सेक्टर को उलझा रहे थे, जहन पर प्रेशर रहता था, वो फैक्टर जिनकी वजह से आप गमगीन रहते थे, वो फैक्टर जिनकी वजह से आपको वे आउट्स नहीं मिलते थे, वो फैक्टर जो आपको इमोशनली डाउन या डंप रखते थे, नाउ 2021 में मरकरी एक ऐसी पोजीशन पर आने लगा है, वो है रहेगा ये थोड़ा ही अरसा, ये जहन में रखिएगा। इसलिए अपने अंदर जो चेंजेस लानी होंगी वो आपके पास 15 से 20 दिन होंगे इन चेंजेस को ग्रैब करने के लिए। ये सदा बागों में बुलबुलें नहीं बोला करती। जो मरकरी इस एंगल से थोड़े ही टाइम के लिए गुजरेगा और दोबारा फिर 2022 में आएगा। लिहाजा जो एंगल नेचुरली हाई फ्यूल्स दे रहा है, उन हाई फ्यूल्स को यूज़ करें अपनी सेंसिटिविटीज़ को रिपेयर करने के लिए, अपनी वीकनेसेस को रिपेयर करने के लिए, अपने गमों को दूर करने के लिए। ऐसा ना हो कि मरकरी आपको माइंड स्किल्स दे रहा हो लेकिन आप खुद ही अपने अंदर ऐसी आदतों में मुब्तला हों कि अगर माइंड स्किल मिल भी जाए तो क्या कर लें, अगर खुशी मिल भी जाए, अगर पब्लिक इमेज मिल भी जाए, अगर कंसंट्रेशन मिल भी जाए तो आप क्या करें? आप कुछ भी नहीं करेंगे और अगर बैठे रहे तो वो टाइम गुजर जाएगा, एंड टाइम गुजर जाने के बाद सिर्फ पछतावे रह जाते हैं। सो तब्दीली सिर्फ ये एक है जो मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दी। सेहत के लिए बहुत अच्छी है, माइंड के लिए बहुत अच्छी है, पब्लिक इमेज के लिए बहुत अच्छी है, एजुकेशन के लिए बहुत अच्छी है, फिज़िकल हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है, एंड सोर्स ऑफ इनकम डेवलपमेंट के लिए बहुत अच्छी है। ये एक तब्दीली, इतने फ़ायदे। अब अदरवाइज छोटा सा राउंड अप दे देता हूँ। सन आपके 2nd हाउस में, दैट इज़ आल्सो आइडियल पोजीशन ऑफ सन, जो आपके कैरियर, जॉब स्विचिंग, मटीरियल एडवांटेजेस, प्रॉफिट लेवल डेवलपमेंट, इनहेरिटेंस डिसीजंस, वेलफेयर ऑफ योर चिल्ड्रन एंड वेलफेयर ऑफ योर फैमिली, इन सब के लिए अच्छा। फिर वीनस अब थोड़े से अरसे के लिए आपके टॉरस हाउस में है, यानी कि आपके 2nd हाउस में 2 प्लैनेट इस वक्त अपने ही एंगल्स पर हैं, वीनस टॉरस में एंड जेमिनी हाउस में मरकरी आएगा। तो ये एक हाई लेवल ऑफ फ्रेंडली फ्यूल की वजह बनता है। तो आपके लिए रिज़्क रोज़ी के वसाइल 2 अदरवाइज प्लैनेट्स की वजह से भी काफ़ी स्मूथ एंड सिल्की चल रहे हैं। बट वीनस अगले हफ्ते यहाँ से निकल जाएगा। सो निकल जाने के बाद भी वो पॉजिटिव रहेगा, लेकिन उसकी इतनी पॉजिटिविटी जो इस वक्त इस हफ्ते तक हमारे पास अवेलेबल है, ये अगले हफ्ते नहीं रहेगी।
لہٰذا اگر آپ کو انویسٹمنٹ ڈیسیجنز لینے، پراپرٹی والے نہیں، باقی جن لوگوں نے انویسٹمنٹ ڈیسیجنز لینے، پراپرٹی والوں کو کچھ ایشو ہے، ایز یو نو لینڈز کا جو پلانٹ ہے مارس وہ نیگیٹو ہے، ڈیبلیٹیٹڈ، یعنی کہ وہ اپنے ڈاؤن پیچ میں ہیں. تھوڑا سا محتاط رہ کر پراپرٹی بائی کریے، انویسٹ کریے. اگر آپ بہت پاورفل ہیں اپنے مائنڈ میں پراپرٹی سیکٹر میں، ریئل اسٹیٹ میں، اسٹاک ایکسچینج میں، لینڈز، باغات یا کمپٹیشنز میں، تو پھر ٹھیک ہے، پھر کر لیجیے. بٹ اگر آپ فرسٹ ٹائم اپیئر ہونے لگے ہیں تو تھوڑا سا دھیان کریے، وہ آپ کو ٹربل دے سکتا ہے. وینس کا اچھی پوزیشن پر ہونا لو لائف کو بھی استحکام دیتا ہے. سورج کا اچھی پوزیشن پر ہونا کمپٹیشن کو ون کرنے کی طاقت بھی دیتا ہے اور ساتھ میں مٹیریل ایڈوانٹیجز بھی. مرکری کا اچھی پوزیشن پر ہونا مائنڈ ایبیلٹی، کانسنٹریشن، فیس ویلیو، فزیکل ہیلتھ، فیملی ویلفیئر، کانسنٹریشن، ہائی ویژنز، یہ سب دیتا ہے. اس سے زیادہ کیا چاہیے ایریز؟ اس سے زیادہ کیا چاہیے کہ کوئی آ کر کامیابیوں پر آپ کو بٹھا دے؟ نیچر نے اتنا سپورٹ کر دیا ہے آپ کو کہ اگر کوئی ایوریج ایریز تو وہ گرو کر جائے گا. اوپر سے رمضان سیزن، دا سیزن آف اسپرچول پیس، دا سیزن آف اسپرچول ریلیکسیشنز، گروتھ، دنیا کی بھی آخرت کی بھی. سو میرا خیال ہے کہ اگر کوئی ٹائم کی اہمیت کو، کوئی ایریز ٹائم کی اہمیت کو جانتا ہے تو وہ فلرش ضرور کرے گا. کوئی ایسا ایریز بھی ہو سکتا ہے جو کمپلیننگ ہو، جیسا کہ بہت سارے ایریز نے فزیکل ہیلتھ کے بارے میں سوال کیا کمنٹس میں، اور کمنٹس کو میں اب کر رہا ہوں. تو ان کو یہ ایک پلیزنٹ نیوز، ایک گڈ نیوز میں پہلے ہی سنا چکا ہوں کہ مرکری 4 اپریل کو آپ کے، انفیکٹ 3 اپریل کو آپ کے مرکری جیمنائی ہاؤس میں ہوتا ہے تو صحت کو دے گا ہی دے گا فائدہ. تو اگر کوئی ایسی کمپلینس تھی جو میڈیکل سائنسز سے کوئی بہت بڑی تصادم نہیں رکھتی تھی، مطلب کوئی بہت بڑا میڈیکل ڈیزاسٹر نہیں تھا، تو یہ ریکوری ود ان ویک ہو جائے گی اینڈ آپ کی صحت کی کمپلینز ریزالو ہو جائیں گی. پھر بھی اگر شکایتیں بڑھ رہی ہوں تو بلو سفائر سٹون ایک فرینڈلی سٹون ہے جو ایریز نیچر کو سپورٹ کرتا ہے. اینڈ سٹون ایک اچھی کوالٹی کا کیٹلسٹ بھی ہوتا ہے جو کسی بھی کام کو، جو ہمارے روزمرہ کے کام ہیں انہیں ہماری صلاحیتوں کی ڈیولپمنٹ کے عوض سپیڈ اپ کر دیتا ہے. ہم جو لتھارجک پرفارمنسز کر رہے ہوتے ہیں، سٹون تھراپی ایز اے کیٹلسٹ، اٹ از اے کمپلیٹ آرٹ آف ہیلنگ. اسے جیمولوجی کہتے ہیں. یہ جو ڈائگنوسس میتھڈ ہیں اسے ایسٹرولوجی کہتے ہیں، اور جو اس کو ٹریٹ کرتی ہے چیز اسے جیمولوجی کہتے ہیں. اینڈ مذہبی طور پر سورہ شمس پڑھنا، سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت پڑھنا، یہ عمدہ ترین ریمیڈی ہے جو اس وقت اس طرح کی سچویشن کو مزید اسٹیبلش، انہینس اینڈ پرفارمنگ کر دے گی. تو سورہ شمس ضرور پڑھیے 5 ٹائمز ان اے ڈے، اور پھر اگلے ہفتے سے طاق راتیں شروع ہو جائیں گی، اور وہ ان میں سے اگر آپ کو لیلۃ القدر کلک ہو گئی تو وہ آپ کے لیے بہت موضوع. اگلے ہفتے سے نہیں بلکہ جب تک یہ ویڈیو آپ تک پہنچے گی طاق راتیں شروع ہو چکی ہوں گی. سو آپ دھیان سے اپنی عبادت کی طرف توجہ دیجیے. اب بات کو یہیں ختم کرتے ہیں. اگلے ہفتے وینس نیکسٹ ہاؤس میں ہوگا. وینس کے نیکسٹ ہاؤس میں جانے سے آپ کو کیا ایڈوانٹیجز ملیں گے، کن چیزوں میں آپ کو سنبھلنا ہوگا، کون سے معاملات فلرش کریں گے، وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا. آخری بات، وقت کی جتنی بھی چینجز ہیں ہر آدمی اس میں سے گزرتا ضرور ہے، بٹ جب آپ کسی چیز کو اہمیت نہیں دے رہے ہوتے تو وہ چیزیں یا تو آپ کے لیے بغیر کسی فائدے کے گزر جاتی ہیں یا پھر آپ کو نقصان دے کر گزرتی. فائدہ لینا ہو تو پھر پرفارم ہی کرنا پڑتا ہے. اگر آپ اہمیت نہیں دے رہے تو 2 چیزیں ہوتی، یا تو کچھ کہے بغیر گزر جائیں گی یا پھر نقصان دیں گی. فائدہ لینا ہے تو محنت کرنا ہوگی. سو میں نے اپنی ڈیوٹی پوری کرتے ہوئے آپ کو ایونٹ کی آگاہی دے دی. امید کرتا ہوں کہ آپ اپنی صلاحیتوں کے عوض سے کیش کرنے کی کوشش کریں گے. مزید اپنی ذات، اپنے معاملات، اپنے ریلیشن کے بارے میں اگر آپ کو کچھ ڈسکشنز کرنی ہوں، اپنے برتھ چارٹ کیلکولیشنز کی طرف جانا ہو، تو یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنی پرسنل کیلکولیشنز کے لیے بھی ٹائم لے سکتے ہیں. بٹ ایریز وہ فری فورم نہیں ہے، ہوپ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے. رمضان کی ساعتوں میں جب آپ اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے رب کے حضور دعائیں مانگ رہے ہوں تو ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. ایریز، آپ کی دعائیں ہمارے لیے کافی نہیں بلکہ سب سے قیمتی چیز ہے. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن میری اور میری ٹیم کی حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد.